अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं। बहुत सारी ख़वातीन का कहना होता है काश बाजी हम आपका पहले नुस्खा कर लेते, आज हमारे बेटे होते। क्योंकि जो नुस्खा मेरे से ले चुकी होती हैं ना, उनको जब बेटा हो जाता है तो फिर वो मेरे साथ उनके यही अल्फाज होते हैं कि कोई मुझे आप ही कहता है, कोई बाजी कहता है, जिसका जो दिल करता है। कहते बाजी काश हम पहले आपके पास आते, आपकी वीडियो हम पहले देख लेते, हम पहले ये नुस्खा करते तो आज हमारे पास बेटे होते। जिनके पास 6-6 5-5 बेटियां हो चुकी होती हैं तो उनकी बात कर रही हूँ, ठीक है। वो तो इसी आस में पैदा किए जा रहे होते हैं ना बच्चे के, शायद अल्लाह इस बार बेटे से नवाज दे। लेकिन फिर जब उनको बेटी हो जाती है तो फिर वो बड़े मायूस होते हैं, फिर अगली उम्मीद रखते हैं शायद अगली बार अल्लाह ताला उनको बेटे से नवाज दे। और अल्लाह ताला नवाज भी देता है, इसमें क्या है। अल्लाह देखें किसी को नवाज देता है बेटे से, किसी को नहीं नवाजता, ठीक है। और किसी को तो बेटी भी नहीं देता, अल्लाह बेटे ही दिए जा रहा होता है, तो वो फिर बेटी के लिए तरस जाते हैं। यानी कि जिसके घर में बेटे हों वो बेटी के लिए तरसते हैं, और जिनके घर में बेटियां हों वो बेटे के लिए तरसते हैं। उल्टा निज़ाम चल रहा है। लेकिन आपको पता है मैं यहाँ पे जो नुस्खा देती हूँ ना, वो सिर्फ बेटा होने के लिए नुस्खा देती हूँ। मैं सिर्फ उन्हीं के लिए वीडियो बनाती हूँ जिनको बेटा चाहिए होता है, ठीक है। और जिनको बेटा नहीं चाहिए वो मेरी वीडियो पे ना आए, बेशक मुझे कोई एतराज़ नहीं है। और काश का जो लफ्ज़ है ना, इस पे मेरा भी दिल कांप जाता है कि है, ठीक है। ये काश जो लफ्ज़ है ना, ये एक बड़ा ही एक अजीबोगरीब लफ्ज़ है, ठीक है। इसमें ना कई उम्मीदें वाबस्ता होती हैं लोगों की, लेकिन पछताना नहीं चाहिए। जो अल्लाह ने दे दिया है ना, उस पर राज़ी और खुश रहो। आगे मेरा नुस्खा कर लो, बेटा पैदा होगा। आगे मेरा नुस्खा करोगे तो बेटा ज़रूर होगा, 100% मैं कह रही हूँ, ठीक है। ये नहीं कि आप जो नहीं ले रहे मैं उनको बता दूँ, अगर आप लोग नहीं ले रहे कल को देखना आप पछताओगे, फिर मैं कुछ नहीं कर सकूँगी, ठीक है। अभी टाइम है, नुस्खा ले लो, क्योंकि अभी मैं नुस्खा दे रही हूँ, ठीक है। अभी मेरा दिल है नुस्खा देने को। ये ना हो कि कभी भी मैं नुस्खा देना बंद कर दूँ, फिर क्या करोगे, फिर परेशान होगे ना। तो इसलिए कह रही हूँ कि फ़ायदा उठा लो टाइम से। जब तक मैं ये नुस्खा दे रही हूँ ना बेटा होने का, ले लो, इससे वाकई में बेटा होता है। मुझे 30 सालों का एक्सपीरियंस है, 30 सालों का बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है ये। कोई 5 साल 2 साल का एक्सपीरियंस नहीं है, 30 सालों का एक्सपीरियंस है मेरे पास। ये नुस्खा है, ठीक है। इससे बेटे ही पैदा होते हैं। मैंने जिस किसी को भी कराया है अल्हम्दुलिल्लाह इन सालों में सबको बेटे हुए हैं, जिसने किया सबको बेटे हुए हैं, ठीक है। ये नहीं कि आप एक बार यानी कि नुस्खा करोगे तो आपको बेटा होगा, ठीक है। जितनी बार करोगे हर बार बेटा होगा। ये प्रेगनेंसी में शुरू दिनों में करना होता है, ठीक है। और कुछ लोग कहते हैं, आज भी मेरे पास एक खातून है, मुझे कहती हैं ऐसे अजीब गरीब बातें करती हैं। उनमें से मैं आपको बस नाम तो नहीं लेती, बस एक बात बता देती हूँ कि कुछ ख़वातीन का कहना है कि ये तो पहले दिन तय हो जाता है कि बेटा होगा जब बेटी होगी। गलत है, गलत। आप लोगों के दिमाग ख़राब किए गए हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, गलत है, ठीक है। इस पर यकीन नहीं रखना आप लोगों ने, ठीक है। जो मैं कह रही हूँ इस पर यकीन रखो, यहाँ पे सच्चाई है, सच बता रही हूँ, हकीकत बता रही हूँ। जिन दिनों में ये मेरा नुस्खा किया जाता है उन दिनों में ही तय होता है कि बेटा होगा या बेटी। उन दिनों में ही अल्लाह ताला की तरफ से सिलेक्शन हो जाती है कि बेटा होगा या बेटी, तख्लीक हो जाती है, ठीक है। तो अब आप लोगों को समझ आ गई है। ये सिर्फ मैं बताना नहीं चाह रही थी, लेकिन इसलिए बता रही हूँ कि आप लोगों का यकीन बने, आप लोगों को मेरे पे एतबार बने, ठीक है। मुझे क्या है, मेरे पास तो नुस्खा है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ने मुझे दिया हुआ है ये नुस्खा। ये सिर्फ मेरा खुद का बनाया हुआ नहीं है, इसमें अल्लाह का ख़ास दखल है, अल्लाह का ख़ास करम है। जो करता है अल्लाह उसको बेटा देता ही देता है, ज़रूर देता है, समझ आई है। और अल्हम्दुलिल्लाह कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी ने किया हो और उसको बेटी हो गई हो ना। ये अपने जहन ना तैयार कर लो। यहाँ पे ये मैं बैठी हूँ ना, ये ईमानदार बाजी है, ठीक है। आपको पूरी दुनिया धोखा दे सकती है, लेकिन ये बाजी धोखा नहीं देगी, कभी नहीं देगी। मेरे पास जो नुस्खा है असली नुस्खा रखती हूँ और वही नुस्खा आपको देती हूँ और दूंगी इंशाल्लाह। यहाँ पे सच्चाई है, 100% सच्चाई है। आप लोग किस मट्टी के बने हुए हो, ठीक है। पता नहीं कौन सी ज़बान आप लोगों को समझ आती है। इतनी बार मैंने वीडियो में आप लोगों को समझाया है कि नुस्खा ले लो, फ़ायदा ये ज़रूरत है या नहीं है, फ़ायदा होगा आपको। आपके आज काम आएगा, कल को आपकी औलादों के काम आएगा, आपकी नस्लों में ये नुस्खा चलेगा, क्योंकि इससे बेटा पैदा होता है, समझ आई है।
ساری عمر مجھے نہیں بھولو گے آپ، ساری عمر مجھے دعائیں دو گے کہ یہ بھی کوئی باجی تھی جس نے آپ کو نسخہ دیا اور بیٹا ہوا۔ ورنہ لوگ جاتے ہیں مزاروں پہ اور پتہ نہیں کہاں منتیں مرادیں مانگتے ہیں، کسی کا ہو جاتا ہے کسی کا نہیں ہوتا، مایوس ہوتے ہیں، بڑی دعائیں کرتے ہیں، تھک ہار کے پھر بیٹھ جاتے ہیں کہ بس اللہ پہ چھوڑ دیا، اللہ ہی دے گا۔ اللہ ہی دیتا ہے، میرے نسخے سے بھی اللہ ہی دیتا ہے، سن لو، ٹھیک ہے؟ آج کے بعد ٹینشن نہیں لینی، پریشان نہیں ہونا، کاش کا لفظ استعمال نہیں کرنا۔ اگر آپ پچھتانا نہیں چاہتے تو آج ہی نسخہ لے لو اور کرو۔ میرے پاس آتی ہیں خواتین، ہمیں 8واں مہینہ، ہمیں 7واں مہینہ، باجی ہمیں نسخہ چاہیے۔ یہ کوئی بات ہے؟ ان دنوں میں بالکل بھی نسخہ نہیں دیتی، میں نہیں دیتی ان دنوں میں دیتی ہوں شروع دنوں میں۔ اب پریگننسی سے پہلے لے کے رکھ لو، سمجھدار ہو تو جیسے ضرورت پڑے آپ نسخہ فوراً کرو، آپ کو بیٹا ہوگا، دیکھنا انشاءاللہ میرا وعدہ ہے آپ سے، میرا نسخہ کرو، اللہ سے بیٹا دلوا کے رہوں گی۔ اللہ سے بیٹا لینا میرے نسخے سے بہت ہی آسان ہے، بہت آسان ہے، نہایت آسان ہے، یقین کر لو، فائدے میں رہو گے، نہیں تو پچھتاؤ گے۔ اور یہاں پہ میں نے اپنے اس ویڈیو میں اپنے واٹس ایپ نمبر، انسٹاگرام، فیس بک، ٹک ٹاک، یہ سارے میں نے اکاؤنٹس مینشن کیے ہوئے ہیں، اس نام سے جاؤ، میرا اکاؤنٹس، میرے پیج جو ہیں وہ جاؤ ان کو فالو کرو، ٹھیک ہے؟ یوٹیوب کا بھی میں نے دے دیا، یوٹیوب پہ بھی میرا چینل ہے، اس کو سبسکرائب کرو، وہاں پہ میری بہت ساری ویڈیوز ہیں، سنو، آپ کے کام آئیں گی، ٹھیک ہے؟ بہت ساری باتیں میں نے شیئر کی ہوئی ہیں، اور ان اکاؤنٹس میں آپ کسی بھی جگہ آ کے میرے سے رابطہ کر سکتے ہو، میں ان سب پلیٹ فارم پہ اویلیبل ہوں، یعنی کہ آپ کو فوراً رپلائی دوں گی، ٹھیک ہے؟ بس تھوڑا سا صبر رکھنا ہے، یہ نہیں کہ ہم نے کیا 1 منٹ کے اندر جواب آ گیا، ایسا نہیں ہوگا۔ جیسے میں فری ہوں گی میں باری باری سب کو جواب دوں گی، ٹھیک ہے؟ انسٹاگرام پہ کرو گے انسٹاگرام پہ جواب دوں گی، فیس بک پہ کرو گے میسنجر پہ ادھر جواب دوں گی، ٹک ٹاک پہ کرو گے ادھر جواب دوں گی، لیکن صرف ایک جگہ کرنا ہے، واٹس ایپ پہ کرو گے تو ادھر جواب دوں گی۔ واٹس ایپ پہ کال الاؤ نہیں ہے، میں آپ کو بتا رہی ہوں، کال بالکل بھی نہیں کرنی، بالکل الاؤ نہیں ہے، صرف ٹیکسٹ میسج کرنا ہے یا وائس میسج کرنا ہے، صرف واٹس ایپ پہ۔ اس کے علاوہ باقی اکاؤنٹس میں بھی آپ وائس کر سکتے ہو، ٹھیک ہے؟ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، بس آپ مجھے میسج کرو، پوری دنیا میں گھر بیٹھے میں آپ لوگوں کو نسخہ دوں گی، گھر بیٹھے آپ لوگوں کو یہ سہولت مل رہی ہے، اور کیا چاہیے؟ ڈاکٹروں کی فیسیں بچاؤ، ڈاکٹروں کے خرچے بچاؤ، ادھر ادھر رلنے سے بچ جاؤ، ٹھیک ہے؟ صرف گھر بیٹھے میرا نسخہ لو، پوری دنیا سے اب گھر بیٹھے یہ نسخہ لے کے کر سکتے ہو، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ باہر کے ممالک کے بہت سارے لوگ میرے سے بات کر رہے ہیں، ماشاءاللہ کرتے ہیں اور لے بھی چکے ہیں نسخہ، اور دعاؤں میں بھی یاد رکھتے ہیں، فائدہ ہوا بھی ہے اور آگے بھی انشاءاللہ ان کو ملے گا فائدہ جو لے گا، ٹھیک ہے؟ اور یہاں پہ میں نے اپنے یوٹیوب چینلز سیسن آفیشیل اور ارم حنیف کے نام سے میں نے یہ یہاں پہ مینشن کر دی ہیں، یہاں پہ جاؤ مجھے سبسکرائب کرو، یہاں پہ ایک ویڈیو ایسی ہے جس میں میں نے بیٹا ہونے کا نسخہ بتا دیا ہے، اب جاؤ وہاں پہ مجھے میرا نسخہ ڈھونڈو کس ویڈیو میں ہے، یہ اب آپ کا کام ہے، جب مل جائے پھر لوگوں کو شیئر بھی کر دینا اور مزید، ٹھیک ہے؟ اگر ڈائریکٹ میرے سے لینا ہے تو یہاں پہ اکاؤنٹس دے دیے ہیں، اس پہ آؤ میرے سے رابطہ کرو، میں وہاں پہ آپ لوگوں کو آپ کی رہنمائی کروں گی، آپ لوگوں کو نسخہ دوں گی، ٹھیک ہے؟ صرف واٹس ایپ پہ میسج کرنا ہے، کال نہیں کرنی، کال الاؤ نہیں ہے، یہ میں آپ کو وارننگ دے رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ جو باز نہیں آ رہے وہ اپنا نقصان کریں گے پھر، چلیں ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔